अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टूक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज़। नाज़रीन, कराची के लिए बहुत बड़ा एजाज़, कराची एक्सपो में असलहे की बहुत बड़ी नुमाइश सजने को तैयार है। कुछ ही वक्त बाकी रह गया। वज़ीर आज़म साहब भी कल पहुंच जाएंगे और इसका इफ्तिताह कर देंगे। 55 ममालिक हैं जिसके 330 वफूद से ज़ायद वफूद हैं जो कि इस नुमाइश का हिस्सा होंगे, यहाँ शिरकत करेंगे। और सिक्योरिटी इस वक्त हाई अलर्ट है। इटली, ईरान और बरतानिया पहली बार इस नुमाइश का हिस्सा होंगे, यहाँ पर शरीक होंगे, जबकि एयरपोर्ट को रेड जोन करार दे दिया गया है और जो ट्रैफिक प्लान है वो भी जारी कर दिया गया है। दूसरी तरफ अगर सियासी माहौल की, सियासी मंजरनामे की थोड़ी सी बात करें तो MQM एक बार फिर इख्तलाफात का शिकार हो गई है। 26वीं आईनी तरमीम के जो समरात हैं वो भी सामने आना शुरू हो गए हैं और वफाकी हुकूमत ने अरकान कौमी और सूबाई असम्बली MQM से तरक्याती स्कीमें तलब कर ली हैं और वफाकी हुकूमत की जानिब से जो अरकान हैं MQM के मुंतखब जो अरकान हैं उनको 1 अरब जारी करने का भी इम्कान है। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात भी होकर हमेशा की तरह जो इल्ज़ामात का सिलसिला था वो भी जारी रहा और उसके बाद एहतजाज भी हुआ। जमात इस्लामी ने बड़ी कड़ी तनकीद की। पीपल्स पार्टी पर जमात इस्लामी ने तनकीद की और जमात इस्लामी ने हुकूमत सिंध और इलेक्शन कमीशन पर भी ये इल्ज़ाम आयद किया कि ये आपस का गठजोड़ हुआ है और धांधली की गई है। जबकि जो कराची के बल्दियाती मसाइल पर हुकूमत का रवैया है वो एक खामोशी तारी है हुकूमत पर, और बस वो ये कहती है कि तरक्याती काम जारी हैं और बस वो हो रहे हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल तौर पर तबाह हाल नज़र आ रहा है हमें। कराची में गैर कानूनी दाखिल होने वाली गाड़ियों के खिलाफ ऑपरेशन भी जारी है। बड़े इकदाम किए जा रहे हैं शर्जील मेमन की जानिब से, जबकि कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की ज़मीनों पर कब्जे जारी हैं। लेकिन जो सैयद सलाहुद्दीन साहब हैं MD वाटर बोर्ड, वो इस पर काबू पाने में नाकाम नजर आ रहे हैं। ये आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे। कराची के बहुत सारे मसाइल हैं, हल होने में नहीं आ रहे, इन पर भी ज़रूर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सलीमुल्लाह साहब, UC 7 लियाकताबाद टाउन के उम्मीदवार चेयरमैन थे, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, इनसे ही गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलीमुल्लाह साहब। वालेकुम अस्सलाम। सलीमुल्लाह साहब, ज़िमनी जो इंतखाबात थे बड़े पुरजोश नज़र आए थे। आप पहले भी जब प्रोग्राम में आए थे आपने बताया था कि बड़ा काम कर रहे हैं आप लोग, तो क्या नतीजा निकला, क्या हुआ? जो एक्सपेक्टेशंस थी आप लोगों की वो एज इट इज़ पूरी हो गई या कुछ भी पूरा नहीं हुआ? नहीं, देखें, हमारी जो आवाम से तवक्कात थी अल्हम्दुलिल्लाह वो तो पूरी हुई, क्योंकि देखें ये ज़िमनी इलेक्शन था और इसके अलावा हमने इस पर भी वर्किंग की थी कि ये ज़िमनी इलेक्शन आम दिन में रखा गया, यानी इसको सैटरडे या संडे को नहीं रखा गया जिसमें ज़्यादातर छुट्टी होती है। तो हमारा अंदाज़ा ये था कि अगर हम जो है 2000 से 2,2500 वोट ले लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला ये UC हमारी होगी। लेकिन जो नताइज सामने आए वो बिल्कुल इसके बरक्स हैं और उसकी फिर एक तवील दास्तान है। अगर आप मुझे मौका देंगे यहाँ पर तो हम आपके सामने सुनाएंगे वो पूरी दास्तान इंशाल्लाह। ठीक है। जो मजीद गेस्ट हैं उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। MQM के रहनुमा रेहान हाशमी साहब ने ज्वाइन कर लिया है। एडवोकेट सैफुद्दीन साहब जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। रेहान हाशमी साहब से बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम रेहान हाशमी साहब। जी वालेकुम सलाम। रेहान हाशमी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। ये क्या सूरत हाल है? कुछ उड़ती उड़ती खबरें आ रही हैं, ज़रा ये कह रहे हैं कि फिर एक दफ़ा MQM जो है वो इख्तलाफात का शिकार होने जा रही है। लोगों को बड़ी उम्मीदें आपसे वाबस्ता थी, अब फिर से वही इख्तलाफात, आपसी ताल्लुकात की खराबी की वजूहात कुछ बताएंगे आप? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, MQM इंटैक्ट थी और MQM इंटैक्ट है। ये ख्वाहिश का प्रोग्राम जरूर हो सकता है, मुखालिफिन की ख्वाहिश जरूर हो सकती है और इसमें कोई दो राय नहीं कि MQM गुज़िश्ता कई दिहाइयों से बैरूनी और अंदरूनी मसाइल का शिकार रही है। लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी आपने देखा कि माजी में भी और हाल में भी MQM ने जो लार्जर कैनवस पे कौमी मफाद के ऊपर या जो कोर इश्यूज हैं उनके ऊपर यूनिवोकल पॉलिसी अख्तियार की हुई है। और अगर कहीं पर मामूली नौयत के इख्तिलाफ राय है तो मेरा ख्याल है डेमोक्रेटिक नॉर्म्स हैं ये, और ये अगर हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो इख्तिलाफ राय होना चाहिए। लेकिन इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि जो अमूमी तौर पर कुछ एलिमेंट्स की जानिब से ख्वाहिश रही है कि MQM इंतशार का शिकार हो, तो ऐसा है नहीं।
ٹھیک ہے، چلیں یہ تو بہت اچھی بات ہے اور عوام کے لیے بہت اچھی بات ہے. ظاہر ہے آپ اسٹیک ہولڈر ہیں کراچی کے. اچھا، وفاقی حکومت نے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سے جو MQM کے ہیں ان سے ترقیاتی اسکیمیں طلب کر لی ہیں اور کچھ فنڈز وغیرہ بھی جاری کرنے کا امکان ہے، تو ایک مرتبہ پھر آپ میدان عمل میں آنے کے لیے کمر بستہ ہیں؟ دیکھیں، خاص طور پر میں آپ کی پچھلی والی بات سے اس کو ایک چیز کو منسلک کروں کہ آج ہی مصطفیٰ کمال بھائی نے بہادر آباد کے دفتر کا وزٹ بھی کیا ہے اور وہاں پر میٹنگز بھی کنڈکٹ کی ہیں. تو یہ بھی ایک زبان زد عام ہی کے آفیسز میں نہیں جایا جا رہا یا کوئی ایسا انتشار جیسی صورتحال ہے. تو یہ آج کی ابھی چند گھنٹے پہلے کی نیوز ہے کہ وہاں پر تمام لیڈرشپ نے متفقہ طور پر ایک جگہ پہ میٹنگ کی ہے. کچھ اسٹیک ہولڈر سے کی ہے، کچھ فورن مشن کے لوگ تھے، کچھ ایمبیسیز کے لوگ تھے، ان سے بھی ملاقات ہوئی ہے. اب جہاں تک بات بچی کہ صورتحال کراچی کے بالخصوص اور بالعموم سندھ کے بلدیاتی مسائل اور فنڈز کے حوالے سے رہی ہے، پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ کراچی کی اپ لفٹنگ کے معاملات اگر سندھ حکومت لون کے ذریعے کر رہی ہے تو ایسا کیوں کر رہی ہے کہ کراچی جبکہ خود ریونیو کا ایک بہت بڑا چنک جنریٹ کر کے دیتا ہے تو اس کے لیے سافٹ لون کیوں لیا جا رہا ہے؟ کلک پروگرام یا ورلڈ بینک کا پروگرام کیوں ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. پروونشل فائنانس کمیشن کی میٹنگ کیوں نہیں کال کی گئی اور تقریباً 10 سال سے زیادہ عرصہ غالباً ہونے والا ہے کہ NFC کے بعد جو PFC کے ذریعے فنڈز وسائل ملنے چاہیے وہ نہیں دیے جا رہے؟ یہ بھی ایک سوال بنتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں کسی کی بھی بلدیات کے اوپر MQM نے جو بائیکاٹ کیا تھا اس کا ایک اصولی موقف تھا ہمارا، اور وہ موقف یہ تھا کہ جس طرح سے ڈی لمیٹیشنز کی گئی تھی وہ ڈی لمیٹیشن مناسب نہیں ہے. اور اس ڈی لمیٹیشن سے پہلے میں آپ کو یاد دلاتا چلوں MQM ہی وہ واحد جماعت ہے کہ جس نے نیگوسیشن کی شرط PDM سے اسی بنیاد پر رکھی تھی کہ آپ کراچی کی آبادی کو ری سینسس یعنی کہ ری کاؤنٹنگ کریں گے، اور ری کاؤنٹنگ کے نتیجے میں تقریباً 1 کروڑ کی آبادی تقریباً اس میں اضافہ ہوا. تو یہاں پر بھی ایک سوال بنتا ہے کہ اس سے پہلے جو 1 کروڑ کی آبادی کو مسنگ کر دیا گیا وہ کیوں کر کیا گیا، ایسا کیوں ہوا، اور اس کے اوپر دیگر پولیٹیکل پارٹیز نے کیوں نہیں بولا؟ اور اس کے بعد آبادی بڑھنے کے بعد جو میپنگ یا ڈی لمیٹیشن ہونی چاہیے تھی اس ڈی لمیٹیشنز کو پراپر طریقے سے اصول کی پاسداری کرتے ہوئے کیوں نہیں کیا گیا، جس پہ ہم کورٹ میں بھی گئے، ہائی کورٹ میں بھی گئے، آنریبل کورٹس کے تک پہنچ گئے، قانونی چارہ جوئی بھی. کیا ریسپانس کیا آیا؟ دیکھیں کوئی رسپانس نہیں آیا یہاں پر. تو ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ متفقہ طور پر کراچی کو یا اربن ایریاز کو بائیکاٹ کرنے کا، ڈپرائیو کرنے کا، پس پش ڈالنے کا، محکوم بنا کے رکھنے کا کوئی ایجنڈا ہے جس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے. اچھا ریحان ہاشمی صاحب، آپ نے کہا کہ بائیکاٹ کر دیا آپ نے ضمنی انتخابات کا. آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں پر تھوڑی سی مسنگ ہو گئی؟ شاید اگر آپ ان ہوتے تو ایک اچھے پاور میں آ سکتے تھے، اور عوام کو بڑی امیدیں وابستہ ہیں ریحان ہاشمی صاحب آپ سے. دیکھیں MQM نے ایک پولیٹیکل اسٹینڈ لیا، کبھی لڑ کر اور دوسروں کے لیے تو، لیکن میدان چھوڑ دیا نا آپ نے ریحان صاحب. نہیں دیکھیں یہ بھی پولیٹیکل نارمز کا حصہ ہے نا. ضروری نہیں کہ آپ ہمیشہ لڑ کر انتخابات میں آ کر ہی اپنی پولیٹیکل ول کا اظہار کریں. کبھی آپ کو بائیکاٹ کر کے بھی دکھانا ہوتا ہے اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوا. جہاں پر 20 سے 30 ہزار ووٹ سے لوگ منتخب ہوا کرتے تھے ان حلقوں میں اگر کوئی 2000 ووٹ لے کر منتخب ہو رہا ہے تو کیا یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ نہیں ہے؟ کیا اس کے ووٹ بینک کے اوپر سوالیہ نشان نہیں بنتا؟ اور پھر ایک عرصہ دراز تقریباً 4 سال ہو گئے ایک بلدیاتی نظام کو ختم ہوئے 4.25 سال. آج 4.25 سال میں آپ نے تمام تر اختیارات، مراد، محکمے، ڈپارٹمنٹس، وسائل کے باوجود بھی کیا کراچی میں بہتری کر دی؟ یہ بھی تو دیکھنے والے تو، آبزرو کرنے والے تو یہ بھی تو دیکھ رہے ہیں. تو ضروری نہیں کہ ہمیشہ انتخابات میں پارٹیسپیٹ کرنے سے ہی نتائج ملے، انتخابات کا بائیکاٹ کرنے سے بھی تو نتائج مل رہے ہیں. یہ جو چیزیں میں نے آپ کو چند آگاہ کی ہیں یہ ہمارے سامنے کس بنیاد پر آئی؟ اسی بنیاد پر آئی کہ ہم نے انتخابات کا بائیکاٹ کیا. 20-25 ہزار جہاں پر ووٹ لیے جاتے تھے 2000 ووٹ لے کر لوگ آئے ہیں. جہاں پر آپ کے پاس سارے وسائل موجود ہیں پھر بھی آپ ڈیلیور نہیں کر پا رہے، صوبائی حکومت آپ کے پاس ہے پھر بھی آپ ڈیلیور نہیں کر پا رہے، چیزوں کو بہتر نہیں کر پا رہے، اور آپ سافٹ لون لے رہے ہیں، ورلڈ بینک کے گرانٹ لے رہے ہیں، اس سے کراچی کا حق نہیں دے رہے. بالخصوص اگر کراچی کی بات کروں، ویسے تو پورے سندھ کا ہی صورتحال ایسی ہے کہ جس میں بلدیاتی جو کہ روٹ لیول ڈیموکریسی ہے اس میں قانون سازی کی ضرورت ہے.
اس قانون سازی کے بجائے ایڈ ہاک کے بیسس کے اوپر چیزیں بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ریحان ہاشمی صاحب، ایک بڑا سافٹ امیج جا رہا ہے انٹرنیشنلی بھی پاکستان کا اور خاص طور پہ کراچی کا کہ بڑا پرامن شہر ہے. آئیڈیاز 2024 کا انعقاد ہونے جا رہا ہے اور کل سے بڑا اہم موقع ہے شہر قائد کے لیے. جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں جی بالکل، بہت امپورٹنٹ ایک ایونٹ ہے، پاکستان کا امیج بلڈنگ کا ایونٹ ہے. پاکستان کی ایکسپورٹ اورینٹڈ مارکیٹ کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پر جب مختلف ممالک سے وفود کی آمد ہوگی اور پاکستان کی مصنوعات خاص طور پر ڈیفنس سے ریلیٹڈ، تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ اور بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. پاکستان کے امیج کے لیے بھی بہت ضروری ہے، ہماری ایکسپورٹس کے لیے بہت ضروری ہے، ہمارے کریڈیبلٹی کے لیے بہت ضروری ہے. اور وہ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، آرگنائزرز ہیں جو کہ اس کو انعقاد کر رہے ہیں، میں ان کو وش کرتا ہوں کہ اللہ ان کو کامیابی دے. یہ براہ راست پاکستان کی سلامتی، پاکستان کی امیج بلڈنگ سے ہی منسلک ہے یہ ایگزیبیشن. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ریحان ہاشمی، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. بات کر لیتے ہیں سلیم اللہ صاحب سے. بڑی غور سے آپ گفتگو سن رہے تھے ریحان ہاشمی صاحب کی. بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے، بہت اچھی بات ہے کہ میں صرف ایک چیز پہ ذرا سا وضاحت کروں گا یا میں اس میں اضافہ کروں گا. انہوں نے ظاہر ہے کہ وہی باتیں کی جو ہمارا بھی اس وقت موقف ہے اور تقریباً وہی باتیں تھیں. البتہ یہ کہنا کہ کراچی کے حوالے سے، گنتی کے حوالے سے صرف ایم کیو ایم نے آواز اٹھائی اور کسی پارٹی نے، تو یہ صریحاً غلط بات ہے. حافظ نعیم الرحمان صاحب نے اس وقت جب وہ امیر کراچی تھے ایک طویل مہم چلائی کراچی کی آبادی کے حوالے سے، کراچی کے بلدیاتی اداروں کو جو ضم کیا جا رہا تھا سندھ حکومت کے درمیان، سندھ حکومت کے پاس، تو اس کے اوپر یہ سب کے سامنے ہے کہ انہوں نے تقریباً کوئی 1 مہینے طویل ایک دھرنا دیا سندھ اسمبلی کے سامنے اور بالآخر سندھ حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑے. تو اس میں ظاہر ہے کہ سب کی ایک وہ ہے، تو صرف کسی ایک پارٹی کا یہ کہنا کہ ہم نے کیا، یہ میرے خیال میں نامناسب بات ہے. یہ تھوڑی سی ناانصافی ہو گئی. جی بالکل. اچھا، آئی پی پی ایس کا بھی معاملہ آپ نے اٹھایا تھا؟ جی الحمدللہ، اس کے علاوہ کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. دیکھیں اس سے پہلے صرف آپ کو کیسے پتہ چلا؟ ہمیں بھی حافظ صاحب سے پتہ چلا. ایمانداری کی بات ہے. نہیں دیکھیں، وہ معاملہ جو 1998 96 کا ہو اور اس وقت سے چل رہا ہو، پھر ایک دم سے 2024 میں معاملہ اچانک سے سامنے آ گیا. مطلب 25-30 سال بعد اچانک سے کیسے خیال ہے؟ یہ معاملات تو 30 سال پہلے سے چل رہے تھے، پہلے کیوں نہیں اٹھائے؟ دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہمارے لیڈر ہیں، ان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ ایشوز کو صرف اٹھاتے نہیں ہیں بلکہ اس پر پوری ورکنگ کرتے ہیں. ان کی پاس پوری ٹیم ہوتی ہے اور انہوں نے اس پورے معاملے کا جائزہ لیا. جب جائزہ لیا تو پتہ چلا یہ چیزیں ہیں، اور وہ چیزیں جو اس سے پہلے بھی پارٹیوں کو پتہ تھیں لیکن وہ مصلحتاً نہیں اٹھاتی تھیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب نے جو ہے ان سب مصلحتوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اس چیز کو اٹھایا. اور پھر آپ دیکھیں کہ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ فوری طور پر جو 5 آئی پی پیز تھے انہوں نے اپنے کانٹریکٹ کو ریوزٹ کیا اور اس کے بعد ان کے کانٹریکٹ جو ہے اس سال کے اینڈ تک ختم ہو جائیں گے. اور یہ ساری خبریں خود میڈیا نے ہی دی ہمیں کہ اس کے نتیجے میں ملکی خزانے کو 400 ارب روپے سالانہ کی بچت ہوگی. تو یہ آپ کے سامنے کی بات ہے. ٹھیک ہے. ایڈوکیٹ سیف الدین صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا، جماعت اسلامی سے ان کا تعلق ہے. بہت شکریہ ایڈوکیٹ سیف الدین صاحب. جی آپ کو بہت شکریہ. جی سر، بڑے الزامات عائد کر دیے آپ نے سندھ حکومت پہ، الیکشن کمیشن پہ. مطلب کیا سینیریو کیا ہے؟ کہاں سے آپ کو ثبوت ملے؟ کیوں اتنے تلخ باتیں کیوں ہوئیں ضمنی انتخابات کو لے کر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں دیکھیں ایم کیو ایم کا ایک دور تھا، ہم سمجھ رہے تھے کہ وہ جبر کا، تشدد کا دور ہے. اس وقت وہ یہ کرتے تھے کہ زبردستی پولنگ اسٹیشن میں گھس کر ووٹ ڈبوں میں بھر دیتے تھے اور بعد میں باہر کے کاؤنٹنگ میں وہی ووٹ نکل آتے تھے اور ظاہر ہے کہ جو بھی نتیجہ وہ چاہتے تھے وہ نکلتا تھا. ہمارا خیال تھا کہ یہ دور ختم ہوگا تو ایک ایسا دور آئے گا جب لوگوں کو ان کے ووٹ کا صحیح رزلٹ مل جائے گا اور ان کے صحیح منتخب نمائندے منتخب ہو جائیں گے. لیکن پیپلز پارٹی نے لگتا یہ ہے کہ دھاندلی میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے. وہ ایم کیو ایم سے بھی 2 ہاتھ آگے بڑھ گئی. انہوں نے یہ کیا، بلدیاتی انتخابات سے یہ شروع کیا کہ آپ ووٹ کسی کو بھی ڈالیں. بعد میں جو آر او مقرر کیے تھے انہوں نے، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، وہ رزلٹ پہلے ہی سے بنا کے بیٹھے ہوئے اور انہوں نے اس کا اعلان کر دیا. جماعت اسلامی کی 21 یونین کمیٹیز پہلے چھینی، پھر صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے انتخابات آئے
تو اس میں سب نے دیکھا کہ 3,000 لینے والے کو 30,000 کر دیا, 8,000 لینے والے کو 80,000 کر دیا. ہم نے کہا چلے یہ ان کو حکومت بنوانی ہے, اس کا کوئی ان کے پاس مصلحتیں اور حکمتیں ہوں گی جو ملک کا وسیع تر مفاد ہوتا ہے, اس کے تحت کیا ہوگا انہوں نے. تو لیکن اب یہ بلدیاتی انتخاب تھا, ایک چھوٹا انتخاب تھا, 10-11 سیٹوں کا انتخاب تھا, لیکن شرمناک حد تک انہوں نے اس کے اندر بھی اسی طرح بے ایمانی کی اور یہی کیا کہ جماعت اسلامی کے جیتے ہوئے جو 2 کینڈیڈیٹ تھے ان کے رزلٹ تبدیل کیے, اور ایک جگہ یعنی لیاقت آباد میں 2,000 ووٹ, 2,000 جعلی ووٹ صرف ایک بلاک کے اندر. ایک بلاک میں عام طور سے 600-500 ووٹ ہوتے ہیں, اس میں 2,000 ووٹ ایسے شامل کر دیے کہ جن کے پتے نہ عارضی وہاں کے ہیں اور نہ مستقل وہاں کے ہیں. تو یہ جو شرمناک کام اب شروع ہوا ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے ڈپٹی کمشنر کے ذریعے, اسسٹنٹ کمشنر کے ذریعے, جو بہرحال الیکشن کمیشن کے نمائندے ہوتے ہیں, اور اس لیے نام جو ہے بالآخر الیکشن کمیشن کا ہی آتا ہے کہ اس نے پیپلز پارٹی کی ملی بھگت سے یہ ساری کی ساری دھاندلی اور بدعنوانی کی ہے. اس کے نتیجے میں اب دیکھیے ہوا کیا ہے کہ لوگ انتہائی شدید غصے کے شکار ہیں, اس پورے نظام سے نفرت کا اظہار کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اب ان الیکشن کا فائدہ کیا. ہمیں فکر یہ ہے کہ اس ملک کا نوجوان اگر اس ملک کے قانونی نظام سے مایوس ہو جائے گا تو خدا نہ خواستہ تشدد کی جانب نہ چلا جائے. جماعت اسلامی مستقل لوگوں کو سنبھالتی ہے. ہم ہمیشہ لوگوں سے کہتے ہیں نہیں عدالت سے انصاف مل جائے گا, الیکشن کمیشن چلے جائیں گے, لیکن الیکشن کمیشن تو خود دھاندلی کا سب سے بڑا سرغنہ بنا ہوا ہے. عدالتوں میں جاتے ہیں تو عدالتوں میں کیسے چلتے ہیں. دیکھیں ٹھیک ہے, آپ کے الزامات اپنی جگہ, لیکن کہیں پر کوئی چیز صحیح ہوئی ہے یا سبھی کچھ غلط ہوا؟ جی دیکھیے 2 جگہ جماعت اسلامی نے جو رزلٹ حاصل کیا وہ بھی انتہائی مشکل سے, یعنی جو گلبرگ کی ہماری ایک سیٹ تھی اس پر انہوں نے اس قدر دھما چوکڑی کرنے کی کوشش کی, لیکن جو کہ بہت بڑی تعداد میں کارکنان موجود تھے وہاں ممکن نہیں ہو سکا. بنگو پیر کی ایک سیٹ تھی اس سے بھی ممکن نہیں ہو سکا. لیکن یہ جو 2 سیٹیں تھیں لیاقت آباد کی, اس میں انہوں نے پہلے ہی یہ کاروائی کر لی کہ 2,000 ووٹ اس میں انتخابی فہرستوں میں ڈال دیے. تو ظاہر ہے وہ تو ایک معاملہ خراب ہی ہو گیا. پھر دوسرا کام جو انہوں نے ماڈل کالونی والی سیٹ کے اوپر کیا کہ 1,000 ووٹ لینے والے کے 4,000 ووٹ کر دیے. اچھا پورے فارم 11 ہمارے پاس, پورے فارم 12 ہمارے پاس. مزیدار بات آپ یہ دیکھیے کہ جو ریٹرننگ آفیسر ہے اس دن ایک نوٹس جاری کرتا ہے 14 تاریخ کو کہ 15 تاریخ کو ریکنسولیڈیشن ہوگی اور فارم 13 جاری کیا جائے گا, لیکن 14 تاریخ کی رات کو ہی وہ فارم 13 بھی جاری کر دیتا ہے. یعنی اس سے اندازہ لگائیں کہ بدعنوانی کرتے ہیں, بے ایمانی کرتے ہیں. ظاہر ہے بے ایمانی اور بدعنوانی کے پیر تو نہیں ہوتے نا, تو وہ کہیں نہ کہیں ظاہر ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا سیف الدین صاحب, کیونکہ آپ قانونی ماہر بھی ہیں تو تھوڑا سا اس پر بھی روشنی ڈالیے گا, کیا آپشن کیا ہے آپ کے پاس؟ اب تو انتخابات بھی ہو گئے, نتائج بھی سامنے آ گئے, سیٹس بھی سب کو مل گئیں, اب کیا کرنے جا رہے ہیں, کیا ہوگا آئندہ کا لاہ عمل, کیا ہوگا آپ کی جماعت؟ دیکھیے ایک آپشن تو فوری طور پر جو کھلا ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے. دیکھیے ساری چیزیں الیکشن کمیشن پر, سارے الزامات جو کھلی آنکھوں سے نظر آ رہے ہیں لگنے کے باوجود باہر کا ادارہ وہی ہے. تو ہم تو جو کہ قانون کی رائے اختیار کرنا چاہتے ہیں, روڈوں کا رستہ اس طرح نہیں لینا چاہتے کہ کوئی تشدد پر آمادہ ہو جائے, تو ہم نے الیکشن کمیشن میں درخواستیں تیار کی ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ وہ کل داخل ہو جائیں گی. تو امید کی جا سکتی ہے, لیکن اس سے پہلے جو الیکشن کمیشن کا کردار ہے وہ بڑا مایوس کن رہا ہے. 6 نشستیں جس پر ہم نے الیکشن کمیشن میں درخواست دی تھی, جس میں سارے کے سارے فارم تبدیل ہوئے تھے اور چیف الیکشن کمیشنر صاحب خود سنتے رہے, میں خود 80 مرتبہ جاتا رہا, لیکن افسوس کہ انہوں نے اس کا فیصلہ اتنا بے ہنگم کیا کہ پورا کا پورا انصاف کا قتل کر دیا. اب اس میں بھی ہم پہلے جا رہے ہیں الیکشن کمیشن, اللہ کرے دیکھیے, اور نہیں الیکشن کمیشن کرتا تو پھر دیکھیں گے کہ آگے عدالت جائیں کہاں جائیں. باقی جو دوسرا لائحہ عمل ہے جو عوام کی مایوسی کا دور کرنے کے لیے ہم نے لائحہ عمل تیار کرنا ہے اور کارکنان کی مایوسی دور کرنے کے لیے وہ ہم تیار کر رہے ہیں. اور یہ جو معاملہ الیکشن کی چھینا جھپٹی کا ہے اور اس کو ہم اس طرح چلنے نہیں دیں گے. ہم نے یہ طے کیا ہے کہ اس پر بھرپور جدوجہد کریں گے, عوام کو اس سے آگاہ اور بیدار کریں گے, عوام کو منظم کریں گے, اور انشاءاللہ العزیز میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ دیکھیے گا کہ اگلے انتخابات تک لوگوں کے اندر یہ جو اس نظام سے نفرت اور غصہ ہے یہ اتنا عروج پر ہوگا کہ لوگ خود بیلٹ باکس کی حفاظت کریں گے, لوگ خود موجود ہوں گے. پیپل پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ اس طرح دھاندلی کر کے وہ ساری عمر یہاں پر اقتدار میں رہ سکتی ہے, پاسبل نہیں ہے. نہیں تو ایڈوکیٹ صاحب اس طرح سے سسٹم ڈیریل نہیں ہوگا, جمہوریت پہ حرف نہیں آ جائے گا؟ نہیں, جمہوریت تو دیکھیے اس کا نام ہے نا کہ جس کو آپ ووٹ ڈالیں اس کا ووٹ
اس کو جتوا دیں. لیکن جو لوگ اقتدار پر بیٹھے ہیں وہ تو انتخابی دہشت گردی کر رہے ہیں نا, وہ تو قانونی دہشت گردی کر رہے ہیں. ریاست کے جو ادارے ہیں ان کا بدترین غلط استعمال کر رہے ہیں. اس کے بعد تو پھر عوام کی طاقت رہ جاتی ہے. عوام کی پرامن طاقت اگر موجود ہو تو وہ تو عین جمہوریت کا تقاضا ہے. پوری دنیا کے اندر عوام کی جو طاقت ہے وہ کھڑی ہوتی ہے. بنگلہ دیش میں لوگوں نے دیکھا عوام کھڑے ہوئے تو ٹھیک ہے, وزیر اعظم کو چلتا کر دیا. اسی طریقے سے دوسرے ملکوں میں بھی ہوتا ہے. تو پاکستان میں بھی انشاءاللہ امید یہ ہے کہ عوام اس چیز کو مستقل دیکھ رہے ہیں. 2-3 سالوں سے بہت زیادہ یہ ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, اور عوام کے اندر جو اب غصہ ہے اس پورے نظام کے خلاف, وہ بالآخر اس پر تو کم از کم ہونا چاہیے نا کہ لوگ کھڑے ہوں اور اپنے بیلٹ کی حفاظت کریں پرامن طریقے پر رہتے ہوئے. تو اس سے کوئی برائی بھی نہیں ہے. لوگوں کو موجود ہونا چاہیے, کھڑے ہونا چاہیے, تاکہ جو لوگ ان کے منتخب لوگ ہیں وہ منتخب ہو کر آئیں. پی ٹی آئی نے 24 نومبر کی جو کال دی ہے احتجاج کی, آپ سپورٹ کریں گے؟ دیکھیے پی ٹی آئی کی 14 نومبر کی جو کال, 24 نومبر کی جو کال ہے, وہ ظاہر ہے کہ تحریک انصاف کے جو سربراہ ہیں ان کی رہائی کے لیے ہے. تو ظاہر ہے کہ ان کا جو بھی مسئلہ ہے وہ اپنی جگہ ہے, اور ہم باہر کے جو الیکشن میں ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے اس پر تو بھرپور ہم ان کی سپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ان کے 1 لاکھ ووٹ لینے والے بندے کے 1100 ووٹ کر دیے گئے. تو ظاہر ہے اس دھاندلی کو آنکھوں دیکھے نکلا تو نہیں جا سکتا. تو اس پر تو ظاہر ہے کہ ہم نے اور ہمارا ان کا موقف ایک ہی ہے. تو ظاہر ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ایڈوکیٹ سیف الدین صاحب کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. بڑی ڈیٹیل میں ایڈوکیٹ صاحب نے بات کی ہے, سلیم اللہ صاحب, اور بڑا تفصیلی بتایا ہے. تو اچھا ایک اسٹانس آپ لوگوں کا سامنے آ رہا ہے. اب آپ عوامی قوت کو لے کے آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. دیکھیں ہم نے اصل میں اس معاملے کو ٹھنڈے پیٹوں برداشت نہیں کرنا, اور نہ ہم کریں گے, کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ صرف ہمارا مسئلہ نہیں ہے, یہ جماعت اسلامی کا مسئلہ نہیں ہے, یا یہ کسی ایک سیٹ کا مسئلہ نہیں ہے, بلکہ یہ تو عوامی مینڈیٹ کی توہین ہے. پورے پاکستان کا مسئلہ ہے, پورے دیکھیں عوام کا مسائل حل کرنے کی اصل بات. دیکھیں یہ آپ عوامی مینڈیٹ کی جب توہین کریں گے تو ایک وقت آئے گا کہ لوگ سسٹم سے بیزار ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بالکل بالکل. جو عوام ہے وہ بہرحال عوامی طاقت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, بے شک طاقت کا سرچشمہ ہوتی ہے. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا ناظرین, لیکن وقتوں کے ایک چھوٹے سے بریک کا ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے, اور اہم بات ایک آپ کو بتا دوں کہ UC 7 لیاقت آباد ٹاؤن کے جو جیتے ہوئے چیئرمین ہیں محمد وقار صاحب, ان سے ہم نے رابطہ کیا اور ہم نے کوشش کی کہ ہم انہیں یہاں پر بلائیں. ہم نے انہیں انوائٹ کیا اپنے پروگرام میں تاکہ وہ اپنی رائے دے سکیں, اپنا موقف بتا سکیں, لیکن وہ نہیں آئے, انہوں نے معذرت کر لی. اور سلیم اللہ صاحب جو کہ ان کے مقابل تھے UC 7 لیاقت آباد ٹاؤن کے امیدوار چیئرمین تھے, وہ ہمارے پروگرام میں شریک ہوئے. ہم چاہتے تھے کہ رائے سب کی ہونی چاہیے اور موقف سب کا آپ تک پہنچائیں, لیکن وہ نہیں آ سکے. کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ حالانکہ وہ تو جیت گئے ہیں تو انہیں تو بڑا جشن منانا چاہیے, جشن منایا بھی ہوگا انہوں نے. یقیناً میں آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں, میں ہارا کینڈیڈیٹ ہوں اس پیپر کے مطابق, ٹھیک ہے, عوامی ووٹوں کے مطابق نہیں, لیکن پیپر کے مطابق میں ہارا ہوا ہوں. لیکن میں صبح اپنے حلقے میں نکلا ہوں, جس طریقے سے میں بیکری پر جاتا ہوں میں اسی طریقے سے بیکری پر گیا, میں نے ناشتہ لیا, لوگوں سے ملا, رابطہ کیا. حالانکہ لوگ تو ہارے ہوئے لوگ منہ چھپا کر کہ پتہ نہیں کیا ہوگا, اور لوگوں نے ہم سے حیرت سے کہا کہ سر یہ کیا ہو گیا. یہ لوگوں کی رائے تھی کہ سلیم بھائی یہ کیا ہو گیا. لیکن ہم نے کہا بھائی آپ کے سامنے جو پورے 10 دن سے یہاں پر ایک صورتحال بنی ہوئی تھی, پورے ڈسٹرکٹ سینٹرل اور پورے شہر سے جس طریقے سے لوگوں کو جمع کر کے خوف و ہراس کا ماحول بنایا گیا تھا, وہ آپ کے سامنے. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں یہ جو UC 7 ہے اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ انتہائی کشیدگی کے ماحول میں بھی یہاں کے سیاسی کارکنان کے سیاسی اختلافات ہوتے تھے, لیکن وہ سیاسی اختلافات ذاتی اختلافات کے اوپر وہ نہیں آتے تھے کہ لوگ ایک دوسرے کی جو ہے نا کیا کہتے ہیں ذاتیات پر آ جائیں. اس الیکشن کے دوران بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اگرچہ ایک ٹینشن کا ماحول تھا, لیکن جو پیپلز پارٹی کے لوکل کارکنان تھے, وہاں کے کارکنان تھے, وہ ہمارے کیمپ پہ آتے تھے اور مسکراتے ہوئے کہتے تھے سلیم بھائی آپ جو ہے نا کیا کہتے ہیں لوگوں کو بتاتے رہیے گا اور ہماری دعا آپ کے ساتھ ہے, اور آپ لوگوں کو بتائیے گا. مذاق کے طور پہ کہتے تھے کہ سلیم بھائی آپ لوگوں کو بتائیے گا کہ جماعت اسلامی کا انتخابی نشان تیر ہے,
अच्छा, मजाक के तौर पे कहते हैं कि सलीम भाई मतलब इतने अच्छे माहौल में आप लोग वहाँ पे कैंपेन कर रहे हैं? नहीं, लोकल देखिए, मैं यहाँ पर फिर बात करूंगा कि जो वहाँ के मुकामी कारकुनान हैं उनकी बात करूंगा, लेकिन जो बाहर से लोग आए हुए थे मैं उनकी कोई बात नहीं करूंगा, क्योंकि उन लोगों ने तो वहाँ पर एक अजीब व गरीब माहौल पैदा किया। मुकामी लोग वहाँ पर, चाहे वो MQM के हों, चाहे पीपल्स पार्टी के हों, तहरीक लब्बैक के हों, वो सब आपस में एक दूसरे को जानते हैं, एक दूसरे के साथ राब्ते में रहते हैं, और ज़ाहिर है कि मोहल्लेदारी होती है तो वहाँ पर इसका बहुत लिहाज रखा जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक खुशाइन बात है ऐसे माहौल में कि जहाँ सियासी इख्तलाफात को ज़ाती इख्तलाफात बनाकर लोग दुश्मनियाँ पाल लेते हैं, उस माहौल के अंदर UC7 की ये बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, हाँ, लेकिन जो बाहर के लोग आए थे, देखें बाहर के लोगों के हवाले से हमने वहाँ पर आखिरी दिन ये 13 नवंबर की शाम को हमने बाकायदा लियाकताबाद थाने के अंदर एक दरख्वास्त दी और उनसे रिसीव करवाई, कि जिसमें हमने उनको कहा कि ये पूरी UC ही इंतहाई हसास है, लेकिन इसके 5 स्टेशन बहुत ज़्यादा हसास हैं, उन पर इजाफी नफरी तैनात की जाए। अच्छा। क्योंकि हमें जो इतलात मिल रही थी कि यहाँ पर गड़बड़ की जाएगी, यहाँ पर हंगामा आराई की जाएगी। CCTV कैमरे का और मॉनिटरिंग वगैरह का भी मुतालबा किया था? जी, CCTV तो वैसे होता ही है, लेकिन हमारी ख़ास तौर से ये थी कि इसमें इजाफी नफरी तैनात की जाए ताकि हंगामा आराई और उससे बचा जा सके, खौफ रास का माहौल ना हो। क्योंकि वहाँ पर चनेसर गोट से लोग बुलाए गए, वहाँ पर मवाज गोट से लोग बुलवाए गए, वहाँ पर दीगर एरिया से लोग बुलाकर जिनका ताल्लुक वहाँ से बिल्कुल नहीं था, एक अजीब व गरीब किस्म का माहौल पैदा किया गया। तो ये एक सूरत हाल रही। अच्छा, जी हाँ, ठीक है। तो जो मुकामी जो वहाँ के रहने वाले थे, जो कारकुनान थे, वो इस चीज़ को देख रहे थे, वो समझ रहे थे कि ये चीज़ें जो हैं ये ठीक नहीं हो रही? जी बिल्कुल, वो समझ रहे थे, वो देख रहे थे, लेकिन जाहिर है कि पार्टी के साथ हैं तो पार्टी तो नहीं छोड़ सकते। हाँ, अलबत्ता वो मोहल्लेदारी की वजह से हमें बताते रहते कि सलीम भाई जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। वो खुद हमें बताते रहे हैं कि हमें अच्छी तरह पता है कि ये सीट आपकी है और यहाँ पर जो होने वाला है वो सारी चीज़ें सबके सामने हैं, जिस तरह की वहाँ चीज़ें हुई और कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो रिकॉर्ड का हिस्सा ही नहीं बन सकी। देखें, इलाहाबाद स्कूल के अंदर वहाँ इन्होंने एक तो ये कि स्कूल के करीब ही कैंप लगाया, और उसके बाद ये हुआ कि पोलिंग स्टार्ट होने के थोड़ी देर के बाद उनके एक फ़र्द जो था वो उठा और उसने पूरी गड्डी उसके अंदर डाल दी। ठीक है, बैलेट्स की गड्डी डाल दी। अब देखें आप इसको कि प्रिजाइडिंग अमले की मिली भगत, इंतज़ामिया की मिली भगत। अगर आप इलाहाबाद स्कूल का विज़िट करें तो वो इंतहाई कंजस्टेड जगह है, यानी कोई 80 गज़ के ऊपर बना हुआ स्कूल है। उसमें अगर जो राहदारी है कि अगर 2 लोग चलें तो एक को साइड में होना पड़ता है। वहाँ से इलेक्शन वाले दिन एक फ़र्द जाके गड्डी डाल के भाग जाता है और उसको भागने का मौका फराहम किया जाता है। चूँकि वो गैर मुकामी था, वहाँ का रहने वाला नहीं था, तो वो घबराहट में एक ऐसी गली में घुस गया जो आगे से बंद थी। अच्छा, वहाँ लोगों ने उसको पकड़ा तो पीपल्स पार्टी के जो मौजूद दीगर अफराद थे उन्होंने एकदम हल्ला बोला, और इससे पहले कि लोग समझ पाते उन्होंने उसको दूसरी गलियों से फ़ौरन फरार करवा दिया, जिसकी हमने रिपोर्ट भी की और इसका राजा आरिफ सुल्तान साहिब ने जो है इलेक्शन कमीशन में इसकी बाकायदा कंप्लेन भी की। ये सारी चीज़ें होती रही वहाँ पर। अच्छा, तो ये इन सारी चीज़ों का जो रिपोर्ट आपने करवाई जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के हवाले से, तो वहाँ पर कुछ रिस्पॉन्स आया वहाँ पे? कोई नहीं, वही नॉर्मल जो रूटीन के 4 सिपाही होते हैं वही मौजूद रहे तमाम जगहों पर। कोई इजाफी नफरी नहीं रही, कहीं पर भी हमें पुलिस की कोई इजाफी नफरी नज़र नहीं आई। सिर्फ जो रात को अमला आया था जिसमें 4 सिपाही उनके होते हैं वही स्टेशन के अंदर मौजूद रहे, और उनकी भी हमें तो लगता है कि सारी जो वफादारियां थीं वो पीपल्स पार्टी के साथ थीं। क्योंकि यहाँ तो ऐसा क्यों लगा आपको? देखें, आप मुझे बताएं ना, ये कैसे मुमकिन है कि एक फर्द जो है ना वहाँ से डालकर भाग जाए? क्योंकि देखें, कार्ड चेक करके अगर वो भेज रहे हैं और दरवाज़ा बंद हो तो ये कैसे मुमकिन है कि वहाँ से शोर होए, अंदर से शोर हो, एक फर्द भागता हुआ आया और उसको दरवाज़ा खोल के जाने दे दिया जाए? ये कैसे हो सकता है? आप मुझे बताएं ना। आपने भी वोट डाला होगा, आपने देखा होगा ऐसी सूरत हाल में सबसे पहले तो गेट बंद कर दिया, गेट लॉक कर देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन वहाँ से निकलने का मौका दिया गया। तो ये सारी सूरत हाल हमारे सामने थी। यानी जानिबदारी का मुजाहरा किया जा रहा था, और ये आंखों देखा। तो आपने इस बारे में जो रिपोर्ट वगैरह कहीं पे इलेक्शन कमीशन में कुछ ऐसी, अच्छा आजकल तो सोशल मीडिया का दौर है ना, कोई ऐसी वीडियो या देखिए सबूत, बहरहाल वीडियोस फौरन वायरल हो जाती हैं, कुछ ऐसी चीज कुछ बस सामने वीडियो नहीं बना सके, वीडियो नहीं बन पाई। मैं आपको बताऊं,
तो आपने बताया था कि CCTV कैमरास भी वहाँ पे मौजूद। लेकिन वो तो अंदर का होगा ना, वो ज़ाहिर है हमारे हाथ में नहीं है, वो किसके हाथ में होगा? इलेक्शन कमीशन के पास होगा। अगर हमने लगाए होते या मुकामी तौर पर होते तो शायद कुछ असर रसूख होता, या फिर अगर इलेक्शन कमीशन चाहे तो उसकी रिकॉर्डिंग्स निकाल सकता है, देख सकता है, और हम इसका भी मुतालबा करेंगे इंशाल्लाह, क्योंकि CCTVs तो मौजूद होते हैं और अब तो ये लगाए जाते हैं। वो तो होते ही इसीलिए है ना कि ताकि कोई जो भी, हाँ बिल्कुल 2018 से तो ये चल रहा है कि CCTVs लगाए जाते हैं, लेकिन वो CCTVs पे कंट्रोल किसका है? सवाल तो ये ना, वो जमात इस्लामी का तो नहीं है, वो तो इंतजामिया का होता है। वो तो इंतजामिया चाहे तो उसको देख सकती है। अच्छा, PTI एक चीज का बड़ा मुतालबा करती है, EVM मशीन का। वो हमेशा कहती है कि EVM मशीन होती है, और तमाम ममालिक, अक्सर ममालिक में, इवन के हमारे जो पड़ोसी मुल्क है वहाँ भी EVM मशीन बड़ा सक्सेसफुली वो रिस्पॉन्स करती है वहाँ पे, पूरे इलेक्शंस वहाँ पे होते हैं। तो इस पे आप कुछ आपने वर्किंग की, कहीं पे सपोर्ट किया इस चीज को, या देखिए वर्किंग तो कर सकते हैं, और जब ये मामला उठा था और ये बात चली ताकि ये मामला ही खत्म हो जाए ना, ये बैलेटिंग पेपर्स और ये सब चीजों का। लेकिन देखें पाकिस्तान के माहौल में हमें एक चीज और देखनी पड़ती है ना, उस मशीन को कंट्रोल कौन करेगा? देखें कहीं तो डेटा वो जा रहा होगा ना, तो जहां पर इतनी खुली धांधली होती है, तो क्या आप समझती हैं कि वो जो डेटा वहां भेज रही होगी मशीन, उसमें कोई रद्दोबदल नहीं हो सकता? आप मुझे बताइए, हो सकता है ना? क्योंकि जाहिर है कि उसको कंट्रोल करने वाले कौन होंगे? वो भी इंसान ही होंगे ना। जो डेटा सामने आ रहा होगा तो हो सकता है। तो कहाँ से लेके आए फरिश्तों को? ये बताएं आप कि वो कौन आखिर ये इन तमाम मसाइल का हल करेगा कौन? देखिए एक वक्त आएगा कि ये होगा, कौम के अंदर शऊर आएगा। देखिए इतना आपने देखा कि कौम के अंदर शऊर आया। इस दफ़ा हमने जब भी विजिट किया तो लोगों ने हमसे एक बात कही कि इस दफ़ा हम वोट सिर्फ उनको देंगे जो काम करता है। इससे पहले वोट होता था नज़रिए के ऊपर, वोट होता था कौमियत के ऊपर, या वोट होता था किसी ज़ाती मफादात के ऊपर। लेकिन इस दफ़ा लोगों ने सिर्फ एक बात कही कि हम उसी को वोट देंगे जो काम करता हो, चाहे वो जमात इस्लामी करे, चाहे पीपल्स पार्टी करे, चाहे MQM। और हमें नज़र आ रहा है कि इस दफ़ा तराजू के लोग काम करते हुए नजर आ रहे हैं। अच्छा जी, कहाँ काम करते हुए नजर आ रहे हैं? अगर इतना काम हो रहा है, इतना सब कुछ हो रहा है, तो ये जो कराची के लोग मसाइल का सामना कर रहे हैं, जो बुरे हालों में हैं, इनको तो बड़ा रिलीफ मिलना चाहिए फिर। देखिए आप उनकी बात करें जो जिसके हम जिम्मेदार हैं। हमारे जो टाउन्स हैं, हमारे जो यूसीज हैं, आप उनके अंदर देखें तो आपको सफाई सुथराई इन सब चीज़ों की सूरत हाल निस्बतन बेहतर नजर आएगी। अच्छा। जबकि दीगर की जो है सूरत हाल है वो आपके सामने है। हम तो उसकी जवाबदेही के लिए तैयार हैं, या फिर उसके कोई एक मॉडल टाउन आप बता दें जो जमात इस्लामी ने, आपके चेयरमैन ने कहीं कोई एक मॉडल टाउन बनाया हो। हम इसको गुलबर्ग टाउन को हम इसके मिसाल के तौर पे पेश कर सकते हैं। गुलबर्ग टाउन को हम कह सकते हैं कि हमारा एक मॉडल टाउन है। गुलबर्ग टाउन ने जिस तरीके से पार्कों को आबाद किया, जिस तरह सड़कों को ठीक किया, जिस तरीके से इरफान भाई ने भी बताया और हम खुद इसके गवाह हैं कि कचरा कुंडियों को साफ किया गया, ये अपनी मिसाल आप है। ओपन एयर जिम फ्री ऑफ कॉस्ट, ये सबसे पहले कॉन्सेप्ट गुलबर्ग टाउन ने पेश किया। अच्छा जी। इसी तरीके से नॉर्थ कराची टाउन के अंदर तो एक और चीज हुई कि अवामी पार्क के अंदर स्विमिंग पूल बना दिया गया। देखिए ये कहाँ होता है, आप मुझे बताएं। इससे पहले किसी अवामी पार्क के अंदर कोई स्लाइडिंग या वाटर स्लाइड थी? नहीं थी। तो काम तो हो रहा है, तो हम तो उसके जिम्मेदार हैं जो जमात इस्लामी के टाउन है, हम तो उनकी बात करेंगे। बाकी अगर काम नहीं कर रहे तो उनके तो हम बिल्कुल। और ऑब्वियसली बात आपसे वही की जाएगी जहां के आप जिम्मेदार होंगे। बात तो तब है कि अपनी जिम्मेदारियों को महसूस किया जाए और अवामी रिलीफ के लिए वो काम किया जाए जिनके लिए आप उस सीट पे बैठे हुए हैं। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, और गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाने से पहले तारुफ करवा दूं, इरफान शाह साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। गुलबर्ग टाउन UC5 के वाइस चेयरमैन हैं और हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद है। बहुत शुक्रिया इरफान शाह साहब आपकी तशरीफ आवरी के लिए। गुलबर्ग टाउन का जिक्र हो रहा था ब्रेक पर जाने से पहले, और सलीमुल्लाह साहब ने आपके टाउन को मॉडल टाउन के उस पे पेश किया था। उन्होंने कहा था कि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे काम हुआ है, तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो लोग तो आपके साथ बड़ा कोऑपरेट करते होंगे और आपके पास अपने मसाइल लेके आते होंगे, तो हल करने में दुश्वारियों का सामना तो नहीं रहता आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जब 2000 के अंदर 2001 में हम इलेक्शन जीते थे, उस वक्त भी जो गुलबर्ग टाउन के हमारे नाजिम थे फारूक नेमतुल्लाह, उन्होंने जो है पूरे गुलबर्ग टाउन को एक गुलो गुलजार बना दिया था। हमारा नारा था कि ग्रीन जो है पार्क्स होंगे और काली सड़कें होंगी, और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हुआ और बेशुमार काम हुए। और
टाउन उस वक्त भी हमारा था, और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह नुसरतुल्लाह साहब होते हैं हमारे टाउन चेयरमैन, और इसी नुक्ते नज़र से हम सारे काम करते हैं, चीज़ें करते हैं। और मुश्किलात परेशानियां तो है, लेकिन जो हमारे कायद ने कहा कि जो भी हमारे जिम्मेदारियां जो इख्तियार होगा इंशाअल्लाह उससे बढ़कर जो है हम काम करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हम कर रहे हैं, उससे बढ़कर हम काम करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो अभी भी आप देखेंगे इंशाअल्लाह वक्त जैसे गुजरेगा और बेहतर से बेहतर इंशाअल्लाह ये बहुत होता अच्छी रहेगा। बात है, बड़े काम करने का जज्बा होना चाहिए, अज़्म होना चाहिए। काम होता है बिल्कुल, और सब काम होते हैं, और लोग तो हमारे साथ हैं, तो इसलिए इस पूरे सूरत हाल के बावजूद भी हम इलेक्शन जीते हैं वहाँ पर। और जो सूरत हाल थी, जो वहाँ के मोहल्ले वालों ने देखा, गुलबर्ग टाउन UC5 के लोगों ने देखा, और फिर उन्होंने कहा जिस तरह से कब्जा किया गया और जिस तरह से लोगों को लाके बिठाया गया, हमें तो समझ में नहीं आ रहे थे कि कहाँ से कैसे कैसे लोग वहाँ पर आए। अच्छा। बहरहाल जिस तरह से बिठाया गया, कभी हमने देखा नहीं था उन इलाकों में उनको। बहरहाल जो है जिस तरह से वो आए और जिस तरह से उन्होंने सारी चीज़ें की, हमने मुकाबला किया इस चीज़ का। और मैं खुद जो है जब राउंड में था, मैं आपको बताऊं कि तकरीबन 12 से 15 वोट ऐसे थे जो मैंने पकड़े। वहाँ जो अमला मौजूद है इलेक्शन का, उसने नहीं पकड़े, मैंने पकड़े। मैंने राउंड में चलते हुए फिरते हुए सिर्फ। अच्छा। और इस अंदाज से पकड़े हमने, जैसे मैंने एक साहब जो है उसको बैलेट भी दे दिया, ऐसे कई दफा हुआ, बैलेट दे दिया जा रहा है, तो मैंने उनसे कहा इनका शनाख्ती कार्ड है? तो वो अफसर पूछा कि शनाख्ती कार्ड है? मैंने कहा आपने बगैर शनाख्ती कार्ड के इनको कैसे दे दिया लेकर? ठीक है। फिर उसके बाद जब हमने ज्यादा बात की तो हमसे बदतमीजी करना शुरू कर दिए लेकर। तो इस तरह की सारी सूरत हाल थी। और सिर्फ जो है मसला लियाकताबाद का नहीं था, पूरे कराची के अंदर किया, गुलबर्ग टाउन के अंदर भी उन्होंने बहुत कोशिश की। मैं आपको बताता हूँ, कम्प्रीहेंसिव जो है स्टेशन नंबर जो है हमारा जो था 34 था, जी। उसके अंदर 3 वोट टोटल मिला के 25 वोट पड़े थे, टोटल मिला के 25 वोट, और 3 वोट जो है टर्नआउट इतना कम था। वो टर्नआउट पे तो बाद में हम बात करेंगे, रखा ही इन्होंने जुमेरात को इसलिए था अच्छा। कि जो है टर्नआउट कम हो। टोटल मिला के 25 वोट थे, और 25 में से जो है 3 वोट पीपल्स पार्टी को पड़े थे, 18 वोट हमें पड़े थे, और बाकी 1-2 जो एक PTI और इस तरह करके टोटल ये 25 वोट का मामला था। वो 25 वोट को जो है जो 3 वोट थे वो 303 वोट किए गए। यानी टर्नआउट आप खुद कह रहे हैं एक तो कम है, और टर्नआउट इसलिए कम था, इसलिए इन्होंने जुमेरात को रखा था कि टर्नआउट कम हो। माहौल ऐसे बना दिया वहां पर कि जो है एक टेंशन है, एक फिजा है, लेकिन लोग निकले, लोग आए। तो बहरहाल वो 318 वोट टोटल किए गए, और उसमें 3 वोट को 303 वोट कर दिए गए। इसी तरह एक और स्टेशन से वहीं पर भी गालिबन 36 या था, मुझे भी ये वाला सही से याद नहीं, उसमें भी जो है 60-70 वोटों का इजाफा किया। कुल मिला के 400-450 वोटों का सिर्फ कंप्रीहेंसिव में इजाफा किया। हमने उसे रोका, हमने बताया कि भाई आपने अगर ये किया है, हमारे पास जो है जो वोट जब होते हैं तो उसमें बाकायदा लिस्ट के अंदर काटा जाता है, मार्किंग की जाती है, और बैलेट को गिना जाता है। हमने कहा ये तो सारी चीजें, या तो हमें दिखा दे 318 बैलेट। उन्होंने जो है हमारे लोगों को बाहर निकाला, धक्के दिए। जब मैंने अपने चीफ पोलिंग एजेंट जो है नासिर जाफरी साहब होते हैं, उनको हमने भेजा, तो उनको अंदर आने नहीं दिया, उनको मना किया गया। और फिर बहुत ज्यादा जब बात की गई, जब वो अंदर गए तो सब कुछ समेट गए। फिर उसके बाद हमने बाहर नहीं निकलने दिया उनको। हमने कहा भाई पहले हमें सारी गिनती पूरी करो। इस पूरे सूरत हाल के अंदर इधर उधर से जब रिजल्ट आने लगे तो पता चला कि हम तो बहुत बड़ी लीड से जीत रहे हैं। यानी अगर हम इस वक्त में दस्तगीर स्कूल की बात करूं तो दस्तगीर स्कूल में हमारे जो वोट थे 444 वोट थे। अच्छा। और पीपल्स पार्टी की बमुश्किल 12 वोट थे। तो वहां कोई मुकाबला था नहीं, उनके अंदाजा ही नहीं था। यहां से ये लोग निकल के इसलिए वहां से आया कि हम जीत गए, नारे लगाते रहे। और जब हमने काउंट किया तो पता चला हमारे तो 400-500 वोट इनसे ज्यादा है, अभी भी ज्यादा है। अच्छा। और फिर उसके बाद जो है हम RO के दफ्तर गए और वहां पर जाके जो है अच्छा। हमने रिजल्ट लिया लेकर। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अब पता नहीं मुझे नाम लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, उनके साथ क्या होगा क्या नहीं होगा, अहमद मुर्तजा साहब का। उन्होंने इस पूरे उसके अंदर उसने कहा जो रिजल्ट मेरे पास आया, मैंने उनसे शिकायत की, उन्होंने कहा देखिए इसका नहीं पता, आप वहीं बात करें, लेकिन जो रिजल्ट मेरे पास आया मैं आपको बना के दूंगा। यानी अगर कहीं पर कोई मसले मसाइल है, हम कहते हैं और पूरे इलेक्शन में नजर आए, नहीं, अगर लेकिन किसी ने अच्छा काम किया न सिर्फ उन्होंने अच्छा काम किया, उसका पूरा अमला जो वहां पर मौजूद था, उस पूरे अमले ने अच्छा काम किया। और मैं आपको थोड़ा सा और भी बात बताऊं, थोड़ा सा वक्त शॉर्ट है, तो मैं आपको एक और बात भी बताऊं, मुख्तसरन बता रहा हूं कि जब मैं जो है
वहां पर गया तो उन्होंने मुझसे कहा कि जब मैंने कहा ये सब कुछ हुआ, उन्होंने कहा इस सारी चीजों के बावजूद भी आप जीत गए, आप बैठे, मैं आधे घंटे के अंदर आपको रिजल्ट बना के दे रहा हूँ, मैं रीचेकिंग कर रहा हूँ, मैं रिजल्ट बना के आपको देता हूँ। ये बात उन्होंने कही और ये बात कहकर हम बाहर बैठ गए, इजाजत से बैठे वहीं पर। इतने थोड़ी देर में जो है डीसी साहब आए और डीसी साहब अंदर घुसे, UC5 के जो RO के दफ्तर में घुसे, ओसे में घुसे, बाहर निकले, पता नहीं क्या बात हुई, कैसे बात हुई है, अंदाजा ये है कि उन्होंने शायद डांटा उनको या कोई इस तरह का सिलसिला हुआ। बहरहाल जो है डीसी साहब दूर खड़े हुए और उसके बाद उन्होंने DSP को, SHO को मेरे पास भेजा और कहा आप यहाँ क्यों खड़े? मैंने कहा भाई मैं रिजल्ट लेने आया हूँ, मैं जीत गया हूँ, मैं रिजल्ट लेने आया हूँ। और मैं बार बार इसलिए कह रहा था, मैंने कहा भाई पलट ना देंगे लोग। अच्छा, तो इसलिए कह रहा था, हमें भी पता है इस चीज का। जब मैं वहां पर जो है रिजल्ट लेने के लिए जो मैं, तो उसके बावजूद मुझे जबरदस्ती निकाला वहां से, जबकि ये रूल के अंदर है या तो मैं या मेरा कोई नुमाइंदा वहां पर मौजूद होगा। वहां पे CCTV कैमरास वगैरह लगे हुए थे? कहाँ पर? जहाँ पे आप मौजूद थे इस वक्त जब रिजल्ट लेने के लिए गए? अंदर लगे हुए होंगे, बाहर भी लगे होंगे, लेकिन उनके हाथ में होगा जो कुछ होगा। अच्छा। आपको मैं एक और बात भी बताऊं। जी जी। मैं वहां जब आधे घंटे रहा मौजूद, आधे घंटे तक मेरी नजरें जो है लियाकताबाद UC7 पे थी, वहां की उसके दफ्तर। 2 ही कमरे थे क्योंकि एक हमारे तत्ता सेंटर में और एक लियाकताबाद की। तो मेरी नजरें वहीं पर थी कि वहां क्या हो रहा है। और डीसी साहब निकले हैं उस दफ्तर से, निकले आधे घंटे तक वहां पर थे। वो आधे घंटे तक क्यों थे वहां पर? जवाब दे, उनका तो काम ही नहीं है वहां पर। उनका काम तो, उनका तो कमरा मौजूद था वहां पर, AC वाला, वहां बैठते ना। अच्छा। वहां से निकले, निकलने के बाद वो वहां पर आए हैं, मेरी सारी बात की, वल्लाह आलम क्या बात हुई क्या नहीं हुई, जो हुई भी है तो ज़ाहिर बात है मैं बहुत ज्यादा नहीं बताना चाहता हूं उसको। फिर उसके बाद जब मैं बाहर निकला हूं और रिजल्ट जो मुझे आधे घंटे बाद मिलना था, आधे घंटे बाद मिलना था, मुझे रिजल्ट 2 घंटे बाद दिया गया। और गालिब गुमान ये है कि प्रेशर दिया गया RO साहब को कि भाई रिजल्ट चेंज हो। लेकिन RO साहब प्रेशर में नहीं है, मेरा ख्याल यही है, और नहीं है इसलिए तो मैं जीत गया, वरना तो मैं कुछ और होता। अच्छा। और जब मैं वहां दूसरी दफा आया, तो दूसरी दफा भी जब मैं आया हूं और वो दूसरी दफा मुझे बुलाया गया। पहली दफा मैं कहा आप क्यों आए यहाँ पर, अंदर कैसे आ गए? भाई मैं अंदर कैसे आ गया? आपकी पुलिस खड़ी है, आपकी 10 मोबाइलें खड़ी है, मुझे अंदर क्यों आने दिया? इसका मतलब इजाजत थी तो मैं अंदर आया था ना। लेकिन आपको आग इस बात पे लगी कि मैं जीत गया। अच्छा। इसी बात पे आपको गुस्सा आया और आपने मुझे बाहर निकाला। सियासतदानों के जो आपसी जो इख्तलाफात हैं या जो फर्क है सोच का, हालांकि आप सबका एक ही स्टांस है ना, अवामी खिदमत। कोई भी पार्टी है, अवामी खिदमत, पाकिस्तान के लिए लोग कहते हैं असल में इसमें। अच्छा, ऐसा है नहीं जमात इस्लामी के अलावा। मैं आपको बताता हूँ ना, देखिए अवामी खिदमत का पहला उसूल क्या है? जो अवाम ने आपको राय दी उसको माने। ठीक है सलीमुल्लाह साहब, मैं इसमें थोड़ा सा इसमें इजाफा करूँ। अच्छा, वक्त अब बिल्कुल कम रह गया। ठीक है ठीक है, इसमें थोड़ा सा मैं इजाफा कर दूं इसमें। देखिए मैं इस शहर के अंदर हमने बहुत मुश्किलात और परेशानी और बहुत सारी कुर्बानियां दी है। हमारे लोग शहीद हुए इस शहर। ठीक है, हमारे साथ हुआ है। मैं ये कहता हूँ पीपल्स पार्टी के साथ भी हुआ है। मैं जानता हूँ ऐसे लोगों को, पीपल्स पार्टी के लोगों को, जिनकी लाशें निकली यहाँ से, जिनके साथ जुल्म हुआ, हमने बर्दाश्त किया, उन्होंने भी बर्दाश्त किया। लेकिन वो काम जो वो करते थे, वही काम अगर ये कर रहे हैं तो ये माहौल खराब हो गया। एक बात। दूसरी बात ये है, आपकी सारी डोरे, देखिए आज आपके साथ एस्टेब्लिशमेंट है ना, आप कर रहे हैं, कल नहीं होंगे तो क्या करेंगे? भाई अपनी पार्टी को खत्म ना करें, अपने पार्टी को आगे लेकर आए और कोई कमी है उस कमी को दूर करे। ठीक है, बिल्कुल। उस कोताहियों को दूर करे। मैं जितने भी इनके संजीदा लोग हैं, जो इनके बुजुर्ग हैं, मैं नाम लेकर कहता हूं, रजा रब्बानी साहब हो गए, ताज हैदर साहब हो गए, ऐसा नहीं, हमने सीखा है उनसे। इख्तिलाफ अपनी जगह है, नजरियाती हमने सीखा है उनकी चीजों को, उनके मामला, वो हमें नहीं जानते, हम उनको जानते, सीखा है, वो बड़े हैं हमारे, उनसे सीखा है। उनका भी किरदार है, उनको चाहिए समझाएं, ये इस तरह से नहीं होता है। मैं आपको चैलेंज देकर कहता हूं, आप लियाकताबाद छोड़े, आप फेडरल वे एरिया छोड़े, आप मॉडल कॉलोनी छोड़े, मैं चैलेंज देकर कहता हूं आप लियारी के अंदर लड़े। लियारी के अंदर ये कौमी भी आ रहे हैं और सारे सूबाई भी आ रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सारे हम जीते उसमें, और लोग भी जीते, लेकिन पीपल्स पार्टी नहीं जीती है। आप देखें कहीं कमी है, कोताही है, उस कोताही को दूर करें। भुट्टो साहब ने क्या कहा था? पीपल्स पार्टी उस वक्त खत्म होगी जब लाड़काना से हारेगी और लियारी से हारेगी। लियारी से मेरे जियाले भाइयों, पीपल्स पार्टियों वाले हो, सुन लो, तुम हार चुके हो। तुम ये जो टेम्परिंग करके लोगों को मिला के जिताना चाहते हो, नहीं जीत सकते। तुम हार चुके हो, अपनी चीजों को बेहतर कर दो।
میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گا. دیکھیں UC7 میں ایک پوائنٹ ہے الیاس گوٹ, یہ بلوچ آبادی ہے. اس کے بارے میں تاثر یہ جاتا ہے کہ یہ چونکہ بلوچ آبادی پیپلز پارٹی کا ہے, لیکن وہاں سے لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا, ہم نے بھی رابطہ کیا, ماؤں نے, بزرگوں نے, نوجوانوں نے ہم سے کہا کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم اس پارٹی سے بیزار ہیں, باقاعدہ طور پر کہا. جن لوگوں سے رابطہ نہیں ہو سکا ان کو پتہ چلا کہ ہم آئے تھے, انہوں نے نمبر لیا, مجھ سے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا سلیم بھائی آپ آئیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہی آئیں. تو یہ بات حقیقت ہے کہ جو علاقے پیپلز پارٹی کے گڑھ سمجھے جاتے تھے وہاں پر بھی اب صورتحال یہی ہے. اسی طریقے سے یہاں بہت ساری چیزیں دیکھیں رہ گئی ہیں, وقت کم تھا, لیکن صورتحال یہ رہی ایک موقع پر کہ ہمارے پولنگ ایجنٹس آئے, انہوں نے کہا سر صورتحال یہ بنی کہ 160 ووٹ کاسٹ ہوئے, 160, اور ڈبے سے 494 نکلے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ سلیم اللہ صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے, بہت شکریہ عرفان شاہ صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے, بہت شکریہ ریحان ہاشمی صاحب آپ نے وقت نکالا, اور بہت شکریہ ایڈوکیٹ سیف الدین صاحب کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو وقت دیا. ناظرین, ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ہر کسی کی تکلیف کو حل کرے وہ, اور خاص طور پہ عوامی جو مسائل ہیں ان کے حل کے لیے وہ کوشاں رہے. سوچیے گا ضرور. اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ نگہبان.